नाज़रीन पिछले 12 घंटे की आमतरीन खबरों के साथ एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर। आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अच्छा जी, आज का दिन जो है वो बड़ा अहम है। मैं तो इस वक्त आप देख रहे हैं कि रात का वक्त है जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन आज सुबह डोनाल्ड ट्रंप जो है वो हमारी इतलात के मुताबिक या जो खबरें रिपोर्ट हुई हैं उसके मुताबिक जनाब एक बहुत बड़ी तकरीर जो है वो करने जा रहे हैं और उस तकरीर के अंदर जो है वो ये क्लेम कर रहे हैं कि जनाब मैं जंग जीत गया हूँ। अब आप इसको फॉर्म 47 की जीत कहें या जो मर्जी कहें, ये आपकी मर्जी है, लेकिन मैं इसको जैसे ही ये जंग शुरू हुई थी तो अगर आपको याद हो, जो रेगुलरली मेरे व्यूअर्स हैं, मैंने उसी वक्त ये बात कह दी थी कि आप देखिएगा कि जब ये जंग ख़त्म होगी तो दोनों साइड जो है वो ये क्लेम करेंगी जनाब ये जंग जो है वो हम जीत चुके हैं। पॉलिटिको जो बेसिकली एक बड़ा मशहूर उनका एक न्यूज़ आउटलेट है अमेरिका का, उन्होंने पहले ही बता दिया कि जनाब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपनी तकरीर के अंदर क्या कहने जा रहे हैं कि जी आई केम, आई सॉ, आई कॉन्कर्ड। अच्छा, इसका ये पिछले एक हफ्ते से 10 दिन के अंदर जो है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ दिए गए, जो मीडिया टॉक की गई, पीट हेग्सेथ जो उनके वज़ीर बराए जंग हैं, मार्को रूबियो जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, इन सब के मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ और मुख्तलिफ किस्म की जो गुफ्तगू थी उससे आइडिया हो गया था कि ये आवाम के अंदर जो है ना वो अपना बेसिकली बयानिया बिल्डअप करने की कोशिश कर रहे हैं कि जनाब हमने तो 13,000 निशाने जो हैं वो जो अपने टारगेट से वो हमने अचीव कर लिए हैं, हमने उनका ये भी उड़ा दिया, हमने वो भी उड़ा दिया, हमने इनकी नेवी पूरी उड़ा दी, हमने इनकी एयरफोर्स पूरी उड़ा दी, इनके मिसाइल सिस्टम हमने पूरी तरह उड़ा दिए और बेसिकली ये यही क्लेम करेंगे कि जनाब हम जीत गए। अब आम तौर पे असल जो सूरत हाल है जो मैं ये समझता हूँ वो ये है कि मेरा ख्याल में ये अमेरिका की बहुत बड़ी हार है। अमेरिका की हार क्यों है? क्योंकि आपने बेसिकली जब आप पहला मिसाइल फायर करते हैं ना, और मैं इसके बड़ी आराम से आपको एग्जांपल दे देता हूँ कि इसके लिए आपको तकरीबन कोई 24, 25, 26, 27 फरवरी 24, 25, 26, 27 फरवरी ये वो दिन हैं जब जंग शुरू होने से 4 दिन पहले की जो तारीख़ है उसके अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने या अमरीकी इंतजामिया ने या इनके दीगर वजीरों ने, मुशीरों ने जो भी मीडिया से इंटरेक्शन किया था उसके अंदर इन्होंने एक्चुअली अपने टारगेट्स बताए थे। उसके अंदर ये क्या गुफ्तगू कर रहे थे मैं उसके साथ कंपेयर करूंगा। जंग के दौरान आप अगर अपने टारगेट चेंज करते रहें उसकी वजह मजबूरी होती है। उसकी वजह ये होती है कि आप वो टारगेट चूँकि अचीव नहीं कर पाते तो आप कहते हैं, जिस तरह वो अक्सर औकात हमारे होता है, कालीन कितने का है, 10,000 का है, कितने का देना है, तो वो कहेगा जी मैं 9,000 का दूंगा, वो कहेगा 500 लेना है। तो ये जंग के अंदर भी जो है वो कुछ इस तरह की सूरत हाल होती है कि टारगेट आपके बहुत बड़े बड़े होते हैं, लेकिन जब आप ग्राउंड पे उतरते हैं आपको पता लगता है कि नहीं यार वो तो मिसाइल आगे से भी आ रहा है, यहाँ से अगर हम फायर कर रहे हैं तो वहाँ से भी आ रहा है, फायर हम मारते हैं तो वहाँ से भी आता है। तो तब आप अपने टारगेट्स को कहते हैं नहीं यार ये तो बहुत ज़्यादा हमने अपने टारगेट सेट कर दिए, टारगेट जो है वो नीचे ले आओ। तो वो जो डेटें थी ना 24, 25, 26, 27 फरवरी जब जंग शुरू होने से 4 दिन पहले, तो डोनाल्ड ट्रंप उस वक्त हर जगह अपने इंटरव्यू देते हुए कहते थे कि मैं तो रजीम चेंज करने लगा हूँ, मैं तो ईरान के अंदर रजीम चेंज करूँगा और मैंने तो अपनी नज़र के अंदर जो है वो कुछ ऐसे लोग रखे हुए हैं, बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े तरक्की याफ्ता लोग हैं और वो बड़े अमेरिका को बड़े पसंद हैं और मुझे बड़े पसंद हैं और मैंने तो चूज़ भी कर लिया है और मैंने तो इंटरव्यू भी कर लिए हैं, मैं तो उनसे मिल भी चुका हूँ। बड़ी इस तरह की बातें उस वक्त हुई थी और इसके साथ साथ उन्होंने अपने टारगेट ये भी सेट किए थे कि जनाब हम तो इनकी जो है वो इनकी क्रिपल करके रख देंगे इनको और ये हिल नहीं सकेंगे। हकीकत ये है कि बिल्कुल बहुत ज़्यादा बमबारी की गई ईरान के ऊपर, लेकिन ईरान कायम उदायम उसी तरह खड़ा रहा। हाँ, ईरान का नुकसान बहुत हुआ, मानने वाली बात है। ईरान के ऊपर जिस तरह बमबारी की गई, तेहरान के ऊपर, इस्फहान के ऊपर और इनके दीगर साइट्स के ऊपर, उनके तेल की तनसीबात के ऊपर, गैस की तनसीबात के ऊपर, हॉस्पिटल्स के ऊपर, स्टेडियम्स के ऊपर, स्कूलों पर, यूनिवर्सिटियों पर, कंपनीज़ पे, डीसैलिनेशन प्लांट्स के ऊपर, इनकी एयरपोर्ट के ऊपर, इनकी नेवी के ऊपर, इनकी लीडरशिप के ऊपर, ये सब कुछ हुआ। लेकिन इस सारे के बावजूद जिस तरह आप एक बॉक्सिंग का मैच होता है ना कि लड़ाई इस बात की होती है कि जनाब इसको हमने 4 राउंड के अंदर अंदर नॉकआउट करना है, ईरान नॉकआउट नहीं हो सका। अमेरिका ने बहुत घूंसे मारे, बहुत कुछ किया, लेकिन वो थक गया। हार मारते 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 अमेरिका थक गया, लेकिन ईरान नॉकआउट नहीं हो सका। ईरान अपने पैरों के ऊपर उसी तरह खड़ा रहा, नीचे नहीं गिरा वो। तो आपका अगर मकसद जो था, डोनाल्ड ट्रंप का जो मकसद था, अगर वो पूरा नहीं हो सका, उसके बाद अब आप जो मर्जी तावीलें देते रहे। क्योंकि सारी बात है, मैं आपको ये पहले भी ये बात कह रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो अपनी लोकल जो वोटर है उसको भी बताना है, या रिपब्लिकन वोटर जो इसको वोट करके लेकर आया है उसको भी उसने सेटिस्फाई करना है कि देख मेरा कमाल, देख मैंने क्या क्या कर दिया। जबकि हकीकत यह है कि पूरी दुनिया को पता है कि डोनाल्ड ट्रंप अपने मकासद में नाकाम रहा है। और इसीलिए आज ये जो 6 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक जो खिताब था उसका मकसद ही बेसिकली सिर्फ यही था कि जनाब मैं पूरे अमेरिका को बता सकूं कि मैंने बहुत बड़ा कमाल किया। लेकिन साथ ही साथ ये भी हकीकत है कि इस वक्त उसका ट्रू बिल्डअप जो है उस इलाके में हो रहा है। मज़ीद जंगी जहाज़, मज़ीद बहरी बेड़े, मज़ीद फ़ौजी मरीन्स, सबको इस इलाके की तरफ जो है वो भेजा जा रहा है। लेकिन क्लेम जो है वो यही किया जाएगा कि जनाब जंग जो है वो हम जीत चुके हैं। तो ये बेसिकली इसकी सारी जो है वो खुलासा है इसकी तकरीर का, वो बेसिकली ये है। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से भी जो है वो टेलीफोनिक रब्ता किया है। अमरीकी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल और ईरान जंग से मुतल्लिक़ तबादला ख्याल किया। अमरीकी मीडिया का कहना है कि ट्रंप ने मुमकिन जंग बंदी पर होने वाली बातचीत से भी सऊदी वली अहद को आगाह किया। उधर अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान और अमरीकी सदर ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है, जिसमें खित्ते की सूरत हाल और आलमी अमन व सलामती पर उसके असरात पर तबादला ख्याल किया गया।
ایران کی جانب سے متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک پر حملوں کی شدید مذمت کی گئی۔ ایرانی جارحیت کو علاقائی خود مختاری اور استحکام کے لیے خطرہ قرار دیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں امن و استحکام برقرار رکھنے کے اوپر جو ہے وہ زور دیا ہے۔ اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کی نئی حکومت کے صدر نے امریکہ سے جنگ بندی کی درخواست کی ہے، تاہم اپنے ہرمز کھلنے کے اوپر اس درخواست پر غور کریں گے۔ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا بیان میں کہا کہ ایران کی نئی حکومت کے صدر اپنے پیشروؤں کے مقابلے میں کم شدت پسند اور کہیں زیادہ ذہین ہے اور امریکہ سے جنگ بندی کی درخواست کی ہے۔ ہم اس پر اس وقت غور کریں گے جب آبِ ہرمز کھل جاتی ہے، فری اور محفوظ ہو۔ اس وقت تک ہم ایران کو مکمل طور پر تہس نہس کر رہے ہیں، یا جیسے وہ کہتے ہیں پتھر کے دور میں بھیج رہے ہیں، سٹون ایج کے اندر ہم بھیج رہے ہیں۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے یورپی کونسل کے صدر سے ٹیلی فونک گفتگو میں کہا تھا کہ اگر امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے مستقبل میں دوبارہ حملے نہ کرنے کی مضبوط ضمانت دیں تو کارروائیاں روکنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں پیدا ہونے والی صورتحال کو معمول پر لانے کا واحد حل یہ ہے کہ حملہ آور اپنی جارحانہ سرگرمیاں بند کریں۔ ہم نے کبھی کسی مرحلے پر کشیدگی یا جنگ کا آغاز نہیں کیا، اور اگر مطلوبہ شرائط پوری ہو جائیں، خاص طور پر مستقبل میں حملے کی روک تھام کے لیے ضروری ضمانتیں، تو ہمارے پاس اس جنگ کو ختم کرنے کا عزم جو ہے وہ موجود ہے۔ دوسری جانب ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے امریکی عوام کے نام خط لکھ دیا، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایران امریکی عوام کے خلاف کوئی دشمنی نہیں رکھتا۔ خط میں کہا گیا کہ ایران کو خطرے کے طور پر پیش کرنا تاریخی حقائق کے منافی ہے، یہ موجودہ حقائق سے مطابقت نہیں رکھتا۔ ایران کے اہم انفراسٹرکچر پر حملہ در حقیقت ایرانی عوام کو نشانہ بنانا ہے۔ اس اقدامات کے اثرات ایران کی سرحدوں سے آگے تک پھیل جاتے ہیں۔ ایران انسانی تاریخ کی قدیم ترین تہذیبوں میں سے ایک ہے۔ ایران نے جدید تاریخ میں کبھی بھی جارحیت یا تسلط پسندی کا انتخاب نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایران نے کبھی جنگ کا آغاز نہیں کیا، ایران نے مسلط کی گئی جنگوں کا بہادری سے جواب ضرور دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کو خطرہ بنا کر پیش کرنا طاقتور قوتوں کے سیاسی اور معاشی مفادات کا نتیجہ ہے۔ ان طاقتوں کا مقصد اسلحے کی صنعت جاری رکھنا اور اسٹریٹجک منڈیوں پر کنٹرول قائم رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ جناب ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ایران کی جانب سے جنگ بندی کی درخواست کے بارے میں امریکی صدر ٹرمپ کے بیانات بے بنیاد اور غلط ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو بار بار کلیم کر رہا ہے کہ جناب ایران نے مجھے کہا ہے کہ جناب آپ جنگ جو ہے وہ روک دیں، تو میں نے کہا کہ نہیں، یہ جنگ جو ہے تب تک جاری رہے گی جب تک آپ نے ہرمز جو ہے وہ نہیں کھولتا۔ انہوں نے کہا جناب ہم نے کسی قسم کی کوئی ڈیمانڈ جو ہے وہ آپ سے نہیں کی ہے۔ اس کے علاوہ ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی، ان کا بھی بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا میں تاکید کے ساتھ اعلان کرتا ہوں کہ اسلامی جمہوریہ ایران کی مستقل پالیسی امام خمینی اور رہبر معظم کے راستے پر چلتے ہوئے صہیونی امریکہ دشمن کے خلاف مزاحمت کی حمایت جاری رکھنا ہے۔ تو یہ کیسے لوگ ہیں؟ مطلب جو بار بار ڈونلڈ ٹرمپ کلیم کر رہا ہے کہ جناب انہوں نے کہہ دیا کہ ہمیں جو ہے وہ وی وانٹ پیس اور جنگ جو ہے وہ بند کر دیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہماری امریکہ کے خلاف دشمنی جو ہے وہ ویسے ہی جاری رہے گی جس طرح آیت اللہ خامنہئی یعنی ان کے والد صاحب کی جانب سے تھی۔ اس کے علاوہ سینئر ایرانی اہلکار محسن رضائی نے گفتگو کی ہے۔ انہوں نے کہا ہم ایران آبِ ہرمز کو بند کر سکتے ہیں، اور اگر پوری دنیا جمع ہو جائے تو بھی وہ اسے دوبارہ نہیں کھول سکتے۔ جغرافیائی طور پر یہ ہارس شو بینڈ کی طرح ہے۔ یہ آپ ہارس شو بینڈ جو ہے بیسیکلی کیا ہوتا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے۔ یہ بیسیکلی آپ کو بیسیکلی اگر اس جگہ سے گزرنا ہے تو آپ کو یوں کر کے گزرنا پڑے گا، اور اس کے بعد ایران کے ساحلوں سے ہوتے ہوئے آپ دوسری سائڈ سے جو ہے وہ نکلیں گے۔ یہ آپ جو مرضی کر لیں، آپ اس ایریا کو جو ہے وہ آپ چھوڑ نہیں سکتے، آپ کو نکلنا یہیں سے پڑے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ جو آبِ ہرمز ہے یہ ایکچولی ایرانی واٹرز بنتے ہیں، اس کے اندر جو ہے انٹرنیشنل واٹرز نہیں آتے، یہ ایرانی واٹرز آتے ہیں۔ تو آپ کچھ بھی کر لیں، آپ کا ایران سے واسطہ پڑے گا ہی پڑے گا، نو میٹر واٹ ہیپنس۔ تو انہوں نے کہا کہ آگے سے کہ جہاز کو داخل ہونے، موڑنے، تنگ ترین حصے سے گزرنے اور باہر نکلنے میں 7 سے 8 گھنٹے لگتے ہیں۔ تو 7 سے 8 گھنٹے کا سفر جو ہے وہ بہت ہوتا ہے، جس کے اندر ایران ایکچولی ان کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ رائٹرز نے بتایا ہے کہ جناب ایک باخبر ذریعہ کا کہنا ہے کہ امریکی نائب صدر جیری وینس نے ایران تنازع کے حوالے سے ثالثی کرنے والے پاکستانی رابطہ کاروں سے بات چیت کی ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ تنازع کے خاتمے کے لیے ان کے کردار میں وسعت